अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। मौलाना फजलुर रहमान से जी मुतालबा किया जा रहा था कि आपने शुहदा की है तौहीन, लिहाजा आप कौम से और फौज से माफी मांगे। लेकिन आज जो मौलाना की जमात और मौलाना ने खुद तकरीरें कर दी हैं इस्लामाबाद के अंदर खड़े होकर, वो बड़ी खतरनाक हैं। मौलाना लड़ गया है। मौलाना ने जिसे कहते हैं ना परखचे उड़ा देना, वो वाला काम कर दिया। क्या कहा गया है, क्या इल्जामात लगाए गए हैं मौलाना की जानब से, या मौलाना पर जो इल्जामात लगाए जा रहे थे उनका क्या दबंग जवाब दिया गया। एक तो इस हवाले से हमने बात करनी है। और दूसरे नंबर पे अलीमा खानम, आज जिस तरह वो शेरों की तरह केपी के अंदर निकली हैं, हजारों की तादाद काफिलों की सूरत में उनके इस्तकबाल के लिए आई, और जो अलीमा खान ने ऐलानात कर दिए हैं वो भी अपनी जगह पर आज के दिन की सबसे बड़ी खबर है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। जरा मौलाना, जरा वो कहते हैं गरम गरम खबर है, वो जरा सबसे पहले आपके सामने रख लूं क्योंकि बड़ा मुतालबा हो रहा था। और देखे ना पीटीआई वालों को तो फौरी फौरी भाई नोटिस पहुंच जाता है, गिरफ्तारियां हो जाती हैं, पुलिस पहुंच जाती है। लेकिन मौलाना फजल रहमान, पुलिस आज भी पहुंची तो अब बजाय इसके कि मौलाना फजल रहमान माफी मांगते, मौलाना तो आज धाड़े हैं। और मौलाना फजल रहमान की जानब से आगाज जो किया गया ना, पहला शेर जो उन्होंने पहला लफ्ज बोला, मौलाना ने कहा कि मुफाहमत न सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूं लड़ा दे किसी बला से मुझे। यानी मौलाना ने सादा अल्फाज में कहा कि भाई मेनू ना छेड़ो, मैं पहले बड़ा तपा हुआ हूं, मुझे ना छेड़ो। मुझे ना तुमने सदर बनाया है, ना तुमने कोई वजारत दी है, ना कोई सूबा दिया है, तो लिहाजा मैं बड़ा तपा हुआ हूं, मेरे साथ किसी किस्म की पंगाबाजी करने की जरूरत नहीं है। माफी शाफी का जो है वो मैं नहीं कहूंगा। इससे पहले कामरान मुर्तजा साहब भी तकरीर कर चुके थे, वो भी यही कह रहे थे कि मौलाना नहीं माफी मांगेंगे, जो मौलाना के साथ के खिलाफ अफसरान कैंपेन चलवा रहे हैं वो माफी मांगे, और मौलाना का कसूर क्या है। यानी सारी उन्होंने तायद कर दी ना, मौलाना की तकरीर की तायद कर दी। तो मौलाना ने कहा कि मैंने कहना था वो कामरान मुर्तजा ने कह दिया है, मैं अपनी गुफ्तगू पर आपकी तायद लेने आया था। अच्छा, उन्होंने कहा कि माफी का मुतालबा हमसे किया जा रहा है, हमने शुहदा की कोई तौहीन नहीं की, माफी का मुतालबा करने वाले हमसे माफी मांगे। कहा आप माफी हमें कहती हो माफी मांगो, तुम माफी हमसे मांगो। अच्छा, मौलाना ने फिर एक और शेर पढ़ दिया। यानी मौलाना आज जज्बाती भी थे, शायर भी थे, सब कुछ थे। उन्होंने कहा ठुकरा दूं अगर दे कोई जिल्लत से समंदर, इज्जत से जो कोई दे कतरा ही बहुत है। उन्होंने कहा जिल्लत से नहीं भाई, इस तरह नहीं, इज्जत से जो है ना, इज्जत कम भी मिले तो मैं उस पर गुजारा करूंगा, जिल्लत की जिंदगी नहीं जीऊंगा। अच्छा, मौलाना ने कहा मुझे सिखाते हो शहीद का मुकाम क्या है, मैं शहीद के मुकाम को जानता हूं, मैं तुम्हें जानता हूं कि तुम्हारी नजर में शहीद की क्या कदर मंजिलत है। क्या कभी बताया कौम को कि कारगिल में कितने शहीद हुए और कितनों की लाशें वसूल की। मौलाना ने दुखती रग पर हाथ रखा। मौलाना ने कहा मुझे बताते हो शुहदा के बारे में, मैंने किया तौहीन, बताओ जरा कारगिल के अंदर कितने तुम छोड़ आए थे। तुम अपने शुहदा के जनाजे वसूल करने के लिए तैयार नहीं, कर्नल शेर खान की लाश इंडिया के इशरार पर वसूल की। पाकिस्तान एक अदारा जाती मुल्क है, हर अदारे का दायरा कार मुतय्यन है। अगर आपको जिम्मेदारियों की तरफ मुतवज्जा किया है, मुझे अपने माँ बाप ने सरेंडर होने के लिए नहीं जना। मौलाना फजल रहमान ने कहा मेरे माँ बाप ने मुझे सरेंडर करने के लिए पैदा नहीं किया, मैं माफी नहीं मांगूंगा। फजलुर रहमान कभी सरेंडर नहीं करेगा, पीछे नहीं हटेगा। मेरा दावा है कि तुमने इंतखाबात में धांधली की है, क्या हमेशा धांधली से हुकूमत बनेगी। ये मेरे साथ राब्ते में थे और बलूचिस्तान में हुकूमत की शमूलियत की दावत दी, हमने मुस्तरद किया। क्या केपी के बारे में भी कहा, मैंने कहा तुम लोटों से मेरी हुकूमत बनाना चाहते हो, मैं दबाव में आकर अपने मौक़िफ़ से दस्तबरदार नहीं हूंगा। फजलुर रहमान झुकने या सरेंडर करने के लिए पैदा नहीं हुआ। करदार कुशी से हकायक तब्दील नहीं किए जा सकते। आइन और कानून की बालादस्ती ही रियासत की मजबूती है। जिस अफसर के ऑफिस में मेरे खिलाफ प्रापेगंडे किए गए वो माफी मांगे,
تم نے اپنے شہداء کی اور ان کی فیملی کی توہین کی ہے، میرے شہداء کی توہین کی ہے۔ قصور جلسے، یہ وہ نہیں طاہر اشرفی کی طرف آ رہے ہیں۔ طاہر اشرفی وہ بڑے موٹے سے جو سرکاری مولوی ہیں، کہتے ہیں قصور جلسے کے بعد ایک مولوی صاحب خانے پر میرے ساتھ بیٹھا تھا، اس نے مجھے جلسے کی مبارکباد دی اور اگلے دن رو رہا تھا، وہ جو رو کے تقریریں کر رہا تھا، پریس کانفرنس کر رہا تھا طاہر اشرفی، مجھے تو مبارکباد دے رہا تھا، میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ بہرحال یہ مولانا نے تقریر کی ہے کہ ہم نے پاکستان سے وفاداری کا حلف اٹھایا ہے، آئین اور قانون ہمیں اپنے نظریے اور موقف کے پرچار کا حق دیتا ہے اور ہم نے اپنے اسی حق کو استعمال کیا ہے۔ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی، میں آپ کی پالیسیوں سے اختلاف کر رہا ہوں تو آپ میرے بیان کی از خود تشریح کر کے میری کردار کشی کر کے سمجھتے ہیں کہ فضل الرحمان سرنڈر کر جائے گا، تو یاد رکھو مجھے اپنے ماں باپ نے سرنڈر ہونے کے لیے نہیں پیدا کیا۔ یعنی مختصر متن یہ ہے، مولانا کہتا ہے کہ میں نے شہداء کی توہین نہیں کی، تم نے شہداء کی توہین کی ہے اور فضل الرحمان کبھی بھی معافی نہیں مانگے گا۔ چلیں آگے سمجھ، اور ظاہر ہے یہ پی ٹی آئی والا کوئی ہوتا تو اب تک اٹھایا جا چکا ہوتا، اس کا کوئی اور ہی صورتحال ہوتی۔ بہرحال علیمہ خان آج سوات بونیر کے جن ایریاز کے اندر علیمہ خان گئی ہیں، جو سوشل میڈیا پہ چیزیں سامنے آئی ہیں، جو تقریریں علیمہ خان نے کی ہیں، ان کا بھی ایک اپنا ظاہر مقام ہے، ان کا بھی ایک اپنا لیول ہے۔ لوگ تو نکلے ہیں، اور میں بار بار کہہ رہا ہوں علیمہ خان کے پیچھے لوگوں کا نکلنا سہیل افریدی، جنید اکبر پر کے پی کے اندر عدم اعتماد ہے، کیونکہ ان کے ساتھ نہیں لوگ نکل رہے، انہوں نے لوگوں کو مایوس کیا ہے۔ اور علیمہ خان کا اس طرح سے دیکھیں، وہ جو کہتے ہیں موروثیت، علیمہ خان نے اپنی سپیس، اگر علیمہ خان کا نہ بھی تعلق ہوتا عمران خان کے گھر سے، خاندان سے، پھر بھی انہوں نے اپنی محنت سے اپنی سپیس پیدا کی ہے۔ اور علیمہ خان نے کہا شہادت یا آزادی، آزادی یا موت والا نا، موت والا نا، نہیں موت نہیں، یہ جہاد ہے، جہاد، اس کے اندر موت نہیں شہادت ہے۔ تو علیمہ خان نے آج نعرہ لگا دیا، انہوں نے کہا بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں، یا ہم آزاد ہوں گے یا شہید ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا وہ جو کہتے تھے عشق عمران میں مارا جاؤں گا، ان کا بھی بڑا امتحان ہے۔ پھر علیمہ خان نے کہا کہ مراد سعید جو ایک لمبے عرصے سے روپوش ہیں، 2025 میں خان کا ٹویٹ بھی آیا تھا، میں نے ہی کہہ رکھا ہے مراد سعید کو کہ تم روپوش رہو، یہ تمہیں تشدد کا نشانہ بنائیں گے، میرے خلاف گواہ بنائیں گے، اور تمہیں ساتھ جو ظاہر ہے تمہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تم روپوش ہی رہو۔ لیکن آج علیمہ خان نے کہا میں سوات سے مراد سعید کو کہنا چاہتی ہوں کہ اب آپ باہر آئیں اور ان سوات کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں۔ انہوں نے کہا اب بس بہت ہو گیا، اب چڑیاں کھیت چک چکی ہیں، آپ کے لگائے ہوئے پودے آپ کے خلاف ہو چکے ہیں، تو اب کیا؟ یعنی وہ ایک نا وہ کیا ہے، منافق جھک گیا سجدے میں جب وقت قیام آیا، کوئی اس طرح سے بھی ہے، یا زاہد جھک گیا، یہ اس طرح کوئی ہے شعر۔ اور اب وہ اقبال کا ایک اور شعر بھی ہے نا کہ خانقاہوں سے اب نکلو، اب خانقاہوں کے اندر، مزاروں کے اندر بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، یہ لڑنے کا وقت ہے، یہ کھڑے ہونے کا وقت ہے۔ تو لہذا انہوں نے کہا یہ کھڑے ہونے کا وقت ہے، ہمیں ڈرنا ہی نہیں ہے۔ اور اب علیمہ خان نے کہا ہم اس تحریک کو اگلے فیز کے اندر لے کے جائیں گے، مزید انٹینسو کریں گے، مزید اس کو جو ہے اس کے اندر شدت لے کے آئیں گے، اور مطالبات ہیں عمران خان کا تک ایکسس دی جائے۔ کہ بہن کو ظاہر تکلیف ہے، باقیوں کس کو کیا مسئلہ ہے؟ کوئی کہتا ہے 5 اگست کو کر لیں گے جلسہ، کوئی کہتا ہے نہیں بھائی جلسہ نہیں کریں گے، کوئی کہتا ہے لمبی تحریک چلائیں گے، کوئی کہتا ہے محمود خان اچکزئی، کوئی کہتا ہے علامہ راج ناصر باس، وہ کہتے ہیں بھائی ہم نہیں، تم جانو، تمہارا کام جانے۔ تو صورتحال یہ ہے۔ بہرحال علیمہ خان نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیا ہے، ہزاروں کی تعداد میں ان کے پیچھے لوگ نکلے ہیں، اور علیمہ خان نے بتا دیا ہے کہ میں اپنے بھائی کو مائنس نہیں ہونے دوں گی، اور کوئی مائی کا لال عمران خان کو مائنس نہیں کر سکتا۔ اگلے ویلاگ میں تفصیل سے بات کریں گے مولانا فضل الرحمان کی تقریر پر، ظاہر رد عمل آئے گا نا، ابھی دوسری طرف سے بھی رد عمل آئے گا، وہ جو ہیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، اور علیمہ خان اور باقی جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔